अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। बढ़ते हैं आज की एपिसोड नंबर 4 की जानिब, जो कि बहुत ही रोमांटिक होने जा रही है। अदा, मुझे आपसे एक बात पूछनी है। दिलावर को थोड़ी सी हिचकिचाहट महसूस हुई थी। इब्तिसाम समझ चुका था कि दिलावर तक रिपोर्ट बाकर नहीं पहुंचाई है। इस बाकर को तो मैं इंतज़ाम करता हूँ। इब्तिसाम थोड़े ही सख्त लहजे में गोया हुआ। अदा साईं, जैसा आप सोच रहे हैं वैसे कोई बात नहीं। मुझे बहुत अच्छा लगा सुन के कि आखिर क्या वजह थी। दिलावर इब्तिसाम के साथ सोफे पर बैठता अपना रुख इब्तिसाम की तरफ कर गया था। बहुत गहरी वजह है। इब्तिसाम एक गहरी सांस खारिज करता हुआ उठ खड़ा हुआ। और मैं ये वजह किसी को भी नहीं बताना चाहता, क्योंकि ये मेरा और मेरी बीवी का मामला है। मेरी मुअज़्ज़ज़ है। इब्तिसाम अपने दोनों हाथ पीछे की तरफ बांधता हुआ अपने कदम बढ़ाता खिड़की की तरफ आया था, जहां से गांव बहुत खूबसूरत दिखता था। दूर पगडंडियों पे खेलते बच्चे और डूबता सूरज बहुत खूबसूरत मंजर पेश कर रहा था। अदा साईं, वो मेरे लिए भी बहुत मुअज़्ज़ज़ है। ठीक है, अगर आप वजह नहीं बताना चाहते तो कोई बात नहीं। बस एक दरख्वास्त है कि सभी को माफ़ कर दें। उन्हें लगता है कि उन्होंने आपको बातें सुनाई तो शायद आप नाराज़ हो गए। दिलावर भी एहतसाम के साथ आ खड़ा हुआ। दिलावर, तुम्हें नहीं लगता कि बहन भाई के मामले में नहीं बोलते और ऐसी बहन की वकालत तो हरगिज नहीं करते जिसे आप पसंद करते हो। इब्तिसाम दिलावर की दुखती रग पकड़ दी थी और दिलावर हल्का सा मुस्कुराता हुआ अपने हाथ बालों में हाथ फेरने लगा। अब ऐसा भी नहीं है अदा साईं, मैं तो वैसे ही कह रहा था। दिलावर को अब सही मानों में इब्तिसाम से शर्म महसूस हुई थी। नहीं नहीं, वैसे भी कोई किसी की वकालत थोड़ी करता है। देखो, मैं भी कैसा भाई हूँ कि जो तुम्हारी ही तरफ से बात सुनने लग गया था। और फिर अब दिलावर को अब सही मानों में इब्तिसाम से शर्म महसूस होने लगी। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। और मैं तो ऐसे ही कह रहा था। मैं जानता हूँ कि तुम मेरी बहन को पसंद करती हो और तुम्हें खुद से ही तंग कर रहा था। इब्तिसाम दिलावर के कंधे पे हाथ रखता हुआ बोला था, बस आजकल मार्केट के चक्कर लगाना है और फिर ऐसे ही तो भाई आ रहे हैं। दिलावर अपनी मुस्कुराहट छुपा रहा था। अहम अहम, इब्तिसाम ने गला खंखारा। अरे मैं मजाक कर रहा हूँ अदा साईं, दिलावर हंसता हुआ बोला था। ओके। दिलावर ने उसे मजीद तंग करना नहीं मुनासिब नहीं समझा। अब बताएं क्या हुआ आपको। आर्यन जूस का गिलास तबरेज को पकड़ाता हुआ पूछने लगा, जो कि इस वक्त गुस्से में भरा बैठा था। मैं इस निशा सिकंदर से शादी नहीं करना चाहता। और उसने गुस्से से अपने भाई की जानिब देखते हुए कहा। गुस्सा तो हमेशा ही आर्यन को आता था, मगर आज वो अपने ठंडे मिजाज भाई को गुस्से में देखकर हैरान परेशान था। बाबा सही चाहते हैं कि मैं इस जाहिल लड़की के साथ शादी कर लूं, लेकिन मैं उसे शादी नहीं करना चाहता। तबरेज एक एक लफ्ज सख्ती से मुंह से निकालते हुए जोर देता हुआ बोला था। आदा साईं, आप भूल रहे हैं कि ये हमारी ही जाहिर रस्में थी कि औरतें नहीं पढ़ सकती। आर्यन निशा का अपनी बड़ी बहन की तरह मानता था। उसे बुरा लग रहा था। हाँ, मगर अब तो ऐसी कोई रस्म नहीं है ना। तबरेज अपने माथे पे हाथ फेरता हुआ बोला, शुक्र है एटलीस्ट अब ऐसी कोई रस्म नहीं, वरना हमारी औलादों को भी जाहिल कहकर ठुकराया जाता। आर्यन तासिब से अपना सर झटकता हुआ बोला, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम्हें लगता है मैं गलत हूँ? मुझे कोई हक नहीं अपनी पसंद की शादी करने का। एक सरदार होकर भी हक नहीं? तबरेज आर्यन को घूरता बोला था। सरदार हैं, आपके पास तो बहुत सी हक है, मगर आप भूल रहे हैं कि आप एक बेटे भी हैं। बाबा साईं, आपको बहुत उम्मीदें हैं और अदा साईं मुझे नहीं। उन्हें कोई उम्मीद नहीं, लेकिन आपसे हैं। खुदारा उनकी उम्मीदें टूटने न दें। आर्यन शाह तबरेज का कंधा थपथपाते हुए उसे समझाते हुए आगे बढ़ गया था। वही तो कर रहा हूँ, नहीं टूटने दूंगा उनकी उम्मीद। आप जाओ बाबा साईं से कहो कि मैं चाहता हूँ 2 दिन में ही शादी हो जाए। वो शख्स पाल में बदला था। आर्यन आज के दिन जितना हैरान होता कम था। आर्यन अपने सर को हाँ में जुम्बश देता हुआ अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। तबरेज जूस पीता कुछ सोचता मुस्कुरा रहा था। निशा सिकंदर, तुम देखोगी तबरेज शाह क्या चीज है। दादा साईं, मैं कहती हूँ कि ना मुझसे कोई प्यार नहीं करता। रिमशा अपनी दादी साईं की गोद में सर के आंसू बहा रही थी। रमी मेरी जान, ऐसा नहीं है। तू तो मेरी जीजल लाडली थी है, बेटी है। दादी साईं रिमशा के बालों में हाथ चलाती हुई बोली थी। उफ हूँ दादी साईं, मैं कह रही हूँ ना, कोई प्यार भी नहीं करता मुझसे। अभी अदीस साईं ने भी मुझसे गुस्सा किया क्या? रिमशा सर उठाती हुई सूसू करती हुई बोली, मैं तो प्यार करता हूँ, मेरा मतलब हम सब प्यार करते हैं। खुदारा वो एकदम से खुदा जाने आर्यन शाह कहाँ से नाजिल हुआ था। रमशा जल्दी से अपना दुपट्टा उठाकर अपने गिर्द लपेटती हुई अपने आंसू साफ करने लगी। कहाँ थे तुम आर्यन? मुझे तुम्हारी इतनी फिक्र हो रही थी, सुबह से आए नहीं। दादी साईं का एक अलग ही शिकवा तैयार था। बस दादो साईं, मुझे एक बहुत ज़रूरी डिप्टी काम
था اور आर्यन ضروरी पे ये जोर देता हुआ रिमशा के चेहरे पे आते जाते रंग देख रहा था। ऐसा भी कौन सा जरूरी काम था? दादू साईं को तस्बीह से लगाती आंखों से साइड पे टेबल पर आकी थी। दादू साईं, बस एक अजीज के साथ कुछ वक्त गुजारना था। दादू साईं, मुझे लगता है अम्मा साईं आवाज दे रही है। रिमशा जल्दी से कहती हुई दादी साईं के कमरे से निकल गई। आर्यन ने रिमशा को जाने को बहुत महसूस किया था, मगर वो नजरअंदाज करता दादी साईं से बातों में मशगूल हो गया था। मिरहा एक गरीब लड़की थी। वो शेर व शायरी करके कुछ ही पैसे कमाती और उसकी शेर व शायरी के पैसे ऑनर को तो हजारों तादाद में मिलते, मगर मिरहा को चंद ही पैसे देता था। शम्स साहब मिरहा के वालिद फ्रूट के ठेला लगाते थे, लेकिन इतनी बिक्री नहीं होती थी। दो छोटे बहन भाई स्कूल पढ़ाते थे और अम्मा लोगों के घरों के काम करती थी। अस्सलाम वालेकुम बाबा साईं, कैसे हैं? तबरेज़ मुकद्दर शाह के कमरे में दाखिल होता आवाज़ बुलंद बोला था। वालेकुम सलाम, कहाँ थे शहजादे? साईं मुकद्दर शाह तबरेज़ की पीठ थपथपाते उठ बैठे थे। बस बाबा साईं, शहर गया था ज़मीनों के लिए बीज लेने के लिए। मैं सोच रहा हूँ था कि इस बार बाजरा भी लगा देते हैं। तबरेज़ शाह मुकद्दर के पाँव में बैठे हुए उनके पाँव पे अपनी गोद में रख गया था। हाँ ठीक है हाजरा, सही रहेगा जानवरों के लिए, तुम्हें जो बेहतर लगे। मुकद्दर मुस्कुराते हुए कहते मोबाइल पे आती कॉल की तरफ मुतवज्जो हुए थे। हेलो बाबा साईं, आर्यन की आवाज़ मुकद्दर शाह पहचान गए थे। हाँ बोलो। हेलो के बच्चे, मुकद्दर शाह दांत पीसते हुए बोला था। ओह हो सॉरी डियर। अस्सलाम वालेकुम, आर्यन खींचता हुआ बोला था। वालेकुम अस्सलाम मम्म, मुकद्दर शाह भी उसी के अंदाज में बोले थे। अच्छा बाबा साईं, मुझे बता दें, क्या मेरी शादी रिमशा सिकंदर से करवाएंगे या नहीं? आर्यन ने इस्लाम के बाद डायरेक्ट अपना मुद्दा बयान किया। ये बात फोन पे पूछने वाली है? मुकद्दर शाह ने दांत पीसे। जी हाँ, आप बस हाँ या ना में जवाब दें। आर्यन बाजी था। ना ना ना, मुकद्दर शाह गुस्से से बोले। अब इस उम्र में आपको अपने नाना साईं क्यों याद आ रहे हैं? बाबा साईं, दूसरी तरफ से आर्यन ठंडे लहजे में कहता हुआ मुकद्दर शाह को मजीद गुस्सा दिला गया। तुम हवेली आओ, मैं बंदोबस्त करता हूँ तुम्हारा। मुकद्दर शाह फोन रखने लगे थे। आर्यन, अरे फोन ना बंद कीजिएगा, आपने कहा था ना कि आप मेरी शादी निशा सिकंदर से करवाएंगे। आर्यन ने दोबारा तस्दीक चाही थी। नहीं, हाँ नहीं करवाऊंगा, मुकद्दर शाह जी चौकर बोले थे। अरे बाबा, एक जवाब दें, क्या कभी नाना साईं को याद करते हैं तो कभी हाँ। आप मुझे बताएं, आप वाकई नहीं करवाएंगे? आर्यन आज मुकद्दर शाह को जब आजमा रहा था और मुकद्दर शाह भी अपनी जिद पर अड़े हुए थे। बस ठीक है, फिर मैं खुदकुशी कर रहा हूँ। मैंने प्लास्टिक की छुरी भी ले ली है, नब्ज भी काटेंगे और पानी वाली पिस्तौल भी ले ली है। आर्यन अपना कहकर रोकता हुआ काल काट गया था। आर्यन आज जरा वापस आ जाओ तुम। मुकद्दर शाह मुट्ठी बंद करते हुए। बाबा साईं गुस्सा ना किया करें, बीबी हाय हो जाएगा। तबरेज़ शाह भी मुस्कुराहट छिपाते हुए बोला था। ये लड़का मुझे बीबी हाय की भी दवाई लगवा कर रहेगा। आप सबिहा द्रावर को अपने पीछे देख बौखलाई थी। पहली बार उसने ऐसी बच्चों वाली हरकत की थी। आहिस्ता आहिस्ता बोले। द्रावर ने उसे हाथ से बोलने का इशारा किया। जी जी जी, मेरा मतलब आपको कोई काम था हमसे? वो चाय के मग में माँ को किचन की शेल्फ पे रखते हुए। नहीं, मुझे कोई काम नहीं था, बस आपको बताना था कि आप क्या साईं सख्त वाला नाराज है। द्रावर मासूम सा अंदाज अपनाता हुआ बोला था। क्या मतलब? जी बहुत ज्यादा वाला। द्रावर एक नज़र उसके हाथों को देखता अपनी नजरें नीचे कर गया। आप बताएं ना, मैं क्या करूं? सभी आपने हिजाब को दुरुस्त करती हुई पूछने लगी। हम सोच कर बताऊंगा। अच्छा मैं चलता हूँ, डेरे पे हिसाब करना है। द्रावर को उसका उंगलियां मरोड़ना बहुत बुरा लगता था। वो जब्त करता हुआ हवेली से वहां से निकलता चला गया था। डेरे की जाने बढ़ते हुए उसने बहुत सारे काम निपटाने थे। वो सर झुकाए उसके पास आया था। जी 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 अदा मम्मा, मेरा मतलब साईं। जमजम को समझ नहीं आया वो क्या बोले। मुझे ये बताएं, आप वहाँ से यहाँ कैसे आई? इब्तिसाम एक अबरू उठाता हुआ अब जमजम को बगौर देख रहा था, जो नजरें इधर उधर कर रही थी। वो हम पाँव से आए हैं। वो काफ़ी देर सोचने के बाद ऐसे बोली जैसे बहुत समझदारी की बात की हो। ओह अच्छा, मुझे तो पता नहीं था कि आप बिल्कुल अपने पाँव पे चलकर आई हैं। मैं तो ये सोच भी नहीं सकता था आपके पास पाँव भी हैं। इब्तिसाम अपनी मुस्कुराहट छुपाता हुआ जमजम के बिल्कुल करीब गया था। जी हमारे पास पाँव हैं, ये देखें। जमजम अपने पाँव को लंबा कर कंबल से निकालती हुई इब्तिसाम को दिखाने लगी। ओह ये तो बहुत प्यारे हैं, छोटे छोटे। इब्तिसाम उसके मोमी पैरों को देखता हुआ दिलकशी से मुस्कुराया था। आप हंसते हुए हमें बहुत प्यारे लगते हैं। वो मासूम सी थी, कह गई अच्छा वाकई? इब्तिसाम अपनी मूंछों को ताव देता हुआ हैरान नजरों से जमजम क्यों देखता बोला था। आपके पास मूंछें हैं लेकिन हमारे पास क्यों नहीं? जमजम इब्तिसाम की जानिब देखते हुए मुस्कुरा गया था। क्योंकि आप लड़की हैं, इस वजह से वो दिलकशी से मुस्कुराया था। हाँ तो क्या हुआ? मुझे भी मूंछें चाहिए। वो जिद पे अड़ी थी। हम दोनों मेरी मूंछों को 50-50 कर लेंगे। ओके, वो मुस्कुराते हुए बोला था।
ओके, वो मुस्कुराते हुए उसके सीने में मुंह छुपा गई। शाह हवेली में शादी की तैयारियां शुरू होगी। आर्यन को न जाने क्या कहकर सिकंदर शाह ने मनाया था कि वो खुशी खुशी सारे काम कर रहा था। अदी, ये कैसा लग रहा है? रमशा टीके को अपने माथे पे रख कर निशा के से सवाल कर रही थी, जो किसी सोच में गुम अपनी नाखन चबा रही थी। अदी, रमशा फिर से आवाज दी। हाँ बोलो। निशा ट्रांस की कैफियत से बाहर आई। ये टीका कैसा लगेगा? रमशा फिर से खूबसूरत मोतियों से जड़ा टीका अपने माथे पे रखती बोली थी। हाँ, बहुत खूबसूरत। निशा हल्का सा मुस्कुरा के रमशा हार को अपने गले पे रखे हुए फिर से पूछने लगी। हम? अच्छा। निशा हल्का सा मिनमिनाई। अधिक कुछ हुआ है क्या? रमशा सारी चीजों को पर्दे खेलती हुई उसकी अपनी जगह बना गई थी। नहीं, कुछ तो नहीं। निशा घबराती हुई अपने हालात को चटकती हुई कपड़ों को तरतीब देने लगी जो रमशा ने बिखेर दिए थे। रमशा, सीधर जाओ। आखिर मैं कब तक तुम्हारी चीजें संभालूंगी? निशा रमशा की खामोश देखकर उसका ज़हन बटाने के लिए जाती, ड्रेस को हैंग करती, अलमारी में रखती, उसके पास आई थी। क्या सोच रही हो? निशा रिमशा के पास ही बैठ गई। पहले आप बताइए, आप क्या सोच रही हैं? रिमशा अपना रुख उसकी तरफ मोड़ती पूछने लगी। मैं बस यही सोच रही हूँ कि शादी के बाद सब कुछ बदल जाएगा या ऐसे ही रहेगा। निशा से जैसे बहाना बना उसने बना लिया। ओहो, आप बिना आदि से, आपको क्या पता? मैं इतना डर गई कि पता नहीं क्या सोच रही हैं। अच्छा है, मैं तो बहुत खुश हूँ कि आपकी शादी हवेली में ही हो रही है, और वो भी ज्यादा तब्रेज साई से। आपको पता है, वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। वो गुस्से वाले नहीं है, नरम मिजाज है, अच्छा बोलते हैं। रमशा तफसील से गोया हुई थी तो वो बहुत आहिस्तगी से उसकी बात सुन रही थी। बहुत खुश थी कि निशा सारी जिंदगी उसके साथ रहेगी और उसे उसके साथ हम। तुम ठीक कह रही हो। निशा इतनी कहती कि कमरे से बाहर निकल गई थी। उस वक्त खुली हवा में सांस लेना चाहती थी। उसे सांस लेने में घुटन हो रही थी। हाँ, सांस वाकई नहीं आ रही। बार बार तबरेज की सोच उसके ज़हन पे बुरी तरह से हावी हो चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम दानियाल सुमरो। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ जा रहे हो? दानियाल सुमरू को एकदम गोया होते हुए उसकी जानिब कहा। अपने पास से गुजरती हुई रिमशा को देखकर उसका हाथ पकड़ता हुआ अपनी तरफ खींचता हुआ बोला, मैं नीचे जा रही हूँ, अम्मा साई ने मुझे बुलाया है। रिमशा मासूम सा मुंह बनाकर कहती हुई आर्यन को बहुत प्यारी लगी थी। जब मैं बुलाता हूँ तब तो इस तरह भागी भागी नहीं आती। अब खाला साई से ने नीचे बुलाया तो भागे भागे जा रही हो। आर्यन ने लहजे में संजीदगी थी। आप गंदी गंदी बातें करते हैं ना, तो इसलिए मैं नहीं आती। रिमशा ठहर ठहर कर बोली थी। ओ। आर्यन अपने होंठों को वाओ शेप में गोल करता हुआ कहता रिमशा को खींचता हुआ अपने कमरे की जानिब तरफ ले गया था। तो रिमशा डर गई। अब आपकी डांट पकी है। अब बताओ मैं कौन सी गंदी बातें करता हूँ? आर्यन दरवाजे को बंद करते हुए रिमशा के दरवाजे के साथ पिन करता हुआ उसके बेहद करीब हुआ था। को कौन सी गंदी बातें? नहीं। रिमशा अपने गर्दन को नहीं में हिलाने लगी। अभी करके बताता हूँ। आर्यन ने उसे मजीद परेशान करते हुए अपने साथ रिमशा की सुराहीदार गर्दन पे झुकता रिमशा की फरार के सारे रास्ते बंद कर गया था। रमशा एकदम से बुखलाहट का शिकार हो गई थी। मिर्हा, उठ जा मेरी शहजादी, देख तेरा अब्बा तेरे लिए फल आया है। शम्सा खातून मिर्हा के सर पर ठंडी पट्टी रखती हुई अब उसे दे रही थी। सर्दी की वजह से उसे बहुत बुखार हो गया था। अम्मा, मुझे मुझे मेरा कुछ खाने को दिल नहीं कर रहा। बुखार से बड़ी दर्द से निढाल हो रही थी और माँ की गोद में सा रखा हुआ था। मिर्हा उठ जा, देख तेरा अब्बा अब बिल्कुल ठीक है। उठ जा मेरी बच्ची। शम्स साहब मिर्हा मिर्हा से बहुत प्यार करते थे, बस गुर्बत से मजबूर उसे कमाने की इजाज़त दी थी। अब मम्मा मुझे नहीं खाना। आप ये बताएं, दवा दवा बता दें, दवा लाई है आपने? मिर्हा हल्की सी आंखों को खोले अपने बाप को शफकत भरे चेहरे से देख रही थी। हाँ, मैं दवाई लेकर आया हूँ, लेकिन तुम उठो थोड़ी देर के लिए, मेरे साथ बातें करो। आंखें खोले अपने बाप के शफकत भरे चेहरे को देख रही थी। हाँ, मैंने दवाइयाँ ले ली हैं। उस दिन कोई बड़े साहब ज्यादा पैसे दे गए थे, अल्लाह उनको तरक्की दे। मिर्हा उनकी बात सुनकर एकदम हैरान हुई थी और शम्स साहब उस शख्स को तसव्वुर में लाते हुए हल्के से मुस्कुराए। हम मिर्हा ने हल्की सी सर को जुम्बश दी। उठ जा मिर्हा, वरना मैंने अब जूती उठा लेनी है और तेरे बुखार का भी हाल नहीं करना। शम्सा खातून को यही तरीका ठीक लगा था। अम्मा, आप बिना बुखार में तो बाजी का ख्याल कर लिया करें। मानूर पास से जमीन पर बैठी बैग खोले स्कूल का काम कर रही थी।
تو چپ ہو جا، تیری زبان بڑی تیز چل رہی ہے۔ شمسہ خاتون نے پلنگ سے ہی اپنے پیروں کے پاس بیٹھی ہوئی اس کو منع کرنے کی مانو کو کندھے پہ ایک تھپڑ رسید کیا تھا۔ اوہ خدایا، امی نہ کریں نہ، میرا ہاتھ تنگ ہوئی تھی۔ اچھا شمسہ، تم اسے پھیل کھلاؤ، میرا ذرا کام کرمداز سے موٹر سائیکل مانگا ہوں ہسپتال جانے کے لیے، شمس صاحب کہتے ہوئے کمرے سے نکل گئے تھے۔ کمرہ بسیدہ سا تھا، ایک پلنگ جو کہ ٹوٹی ہوئی تھی اور ایک چارپائی، ایک لکڑی کی میز اور نیچے چٹائی بچھی ہوئی تھی۔ کیا حال ہے سردار صاحب؟ ابتسام شاہوں کے ڈیرے پہ ہی آیا تھا۔ الحمدللہ، بہت خوش ہوں۔ ابھی دیکھنا میں تھوڑا بھنگڑا ڈالوں گا، تبریز تنزیہ کہتا ہوا ابتسام سے مسافہ کرتے ہوئے کرسی کو ایک طرف دھکیل گیا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، چلو ٹھیک ہے، میں ابھی پھر یہ خوبصورت منظر دیکھ کر ہی جاؤں گا۔ ابتسام اپنی سندھی ٹوپی کو سر سے اتارتا ہوا سامنے موجود ٹیبل پر رکھتا ہوا مسکرایا تھا۔ ہاں ہاں، میں تو ناچنے والی ہوں، تو بھی ایسی ہی کر ڈفلی لے آ اور راتو بجانا اور میں ناچوں گا، تبریز کاردار لہجے میں کہتا ہوا ابتسام کو ایک بار مسکرانے پہ مجبور کر گیا تھا۔ نہ بابا نہ، میں سردار ہوں، مجھے یہ سب زیب نہیں دیتا۔ اب میں تمہارا تو کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ تمہیں تو بھنگڑی ڈالنے کا شوق چڑھا ہے۔ ابتسام دبی دبی ہنسی مسکرایا تھا اور چہرے پہ آتے جاتے رنگوں سے ملحوظ ہو رہا تھا۔ ہاں میں تو گاؤں گا، گاؤں کے لوگوں کے چاچا گمٹر ہوں نہ، تبریز دانت پیستا ہوا بولا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، ابتسام نے کہہ کر لگایا تھا اور تبریز تنگ ہوتا ہوا اس کی کمر پہ ایک موٹا مکہ جڑ گیا۔ یا خدایا، سردار صاحب بڑے پاورفل ہو رہے ہیں، بھابھی سائیں کو اثر تو نہیں ہو رہا؟ ابتسام کمر پہ ہاتھ رکھ کے ابتسام سے گویا ہوا تھا۔ سدھر جاؤ۔ عائشہ حویلی خوبصورت سامان تھا، حویلی میں ہی مہندی کا فنکشن رکھا گیا تھا اور مردوں کا فنکشن ڈیرے میں تھا۔ ہر طرف چہل پہل ہوئی تھی، ملازم بھی آج بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ حویلی کے پچھلی طرف بنے لان کو گلاب اور گیندے کے پھولوں سے سجایا گیا تھا اور سٹیج بھی موتیوں سے بھرا گیا تھا۔ رمی، مہندی کا تھال لے آؤ۔ پھر مہندی لگوا لیا۔ سفینہ بیگم نے رمشا کو مہندی ہاتھ میں پکڑے مہندی والی کے سر پر کھڑا کیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے اماں سائیں، لیکن پھر ادھی سائیں کے بعد ہماری باری۔ رمشا نے مہندی کو سر پہ رکھتے ہوئے اماں سائیں کو دیکھا تھا۔ اچھا اچھا، اب جاؤ۔ سفینہ شاہ مسکرائی تھی۔ پہلے پکا وعدہ کرے، رمشا نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ اچھا بھائی، پکا وعدہ، اب جاؤ۔ سفینہ بیگم نے اس کے سر پر ہلکی سی چپت لگاتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ رمشا نے آج ہرے اور پیلے رنگ کا لہنگا پہنا ہوا تھا، مناسب سے میک اپ میں بھی وہ کسی کے ہوش اڑانے کا ہنر رکھتی تھی۔ جاؤ بھی، رمشا کو کھڑا دیکھ کر سفینہ بیگم نے دوبارہ سے کہا تھا۔ جاتی ہوں اماں سائیں، رمشا یہ کہتے جلدی سے چلتی ہوئی حویلی میں داخل ہوتی ہوئی کچن میں چلی گئی تھی۔ ابھی وہ تھال اٹھاتی کسی نے اس کا ہاتھ پکڑے اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ رمحہ چیختی کے مقابل نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا۔ آریان جو کہ رمشا کو ڈھونڈ رہا تھا اسے کچن میں جاتا دیکھ اس کے پیچھے آیا تھا۔ آپ؟ رمشا گھبراتی ہوئی دور ہونے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ اس کے قریب آتا ہوا اپنے قریب کیا۔ چھوڑیں، مجھے باہر جانا ہے۔ رمشا اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے دور ہونے کی کوشش کرنے لگی۔ اگر نہ چھوڑو تو؟ آریان نے رمشا کے ہونٹوں کو انگوٹھے سے سہلاتے ہوئے کہا تھا۔ رمشا ناچار ہوتے ہوئے اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کرنے میں تھی۔ آریان نے اس کے ہاتھ پکڑ کر اپنے پشت پہ ٹکائے اور اس کا ہاتھ اس کے بالوں میں پھنساتے ہوئے اس کا چہرہ اوپر کرتے ہوئے اس پر جھک گیا تھا۔ رمشا اپنی سانسیں بند ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس نے آریان کو پھر سے دور کرنا چاہا مگر وہ تو جیسے کھوسا گیا تھا۔ کچھ دیر پہلے وہ پیچھے ہٹتا رمشا کو اپنے سینے سے لگائے اس کی کمر کو سہلانے لگا۔ رمشا نے اپنا پھولا بھرا سانس بحال کرتے ہوئے سیدھی ہوئی تھی۔ آپ دیکھیں، میں اماں سائیں کو بتاؤں گی آپ کا، رمشا غصے سے پھلائے بولی۔ آریان نے ایک بار پھر رمشا کے پھولے ہوئے گالوں پہ اپنے لب رکھے۔ اچھا کیا بتاؤ گی؟ آریان نے اپنے دونوں ہاتھ سینے پہ باندھا۔ اس کے چہرے پہ چھائی سرخی دیکھتا ملحوظ ہو رہا تھا۔ یہ جو آپ کر رہی ہیں، رمشا منہ بسوڑتے ہوئے کاؤنٹر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے بولی تھی۔ کیا بولیں گی؟ شاہ مجھے پیار کرتی ہیں؟ آریان شرارت سے بولا تھا۔ آپ بہت برے ہیں۔ جب رمشا کو کچھ سمجھ نہیں آیا تو اس نے یہی کہا، آریان نے کہہ کر کچن میں گونجا تھا۔ بے شرم! رمشا کو آریان پہ ہنسنے پہ غصہ آیا تھا۔ میری جانم سائیں، میں بہت بے شرم ہوں، صرف آپ کے لیے۔ آریان کے یہ کہتے ہی رمشا کی گردن کی ہونٹ رکھے ہلکے سے کاٹنے کا نشان رمشا کی گردن کی زینت بنا گیا تھا۔ رمشا کی آنکھوں میں آنسو آ گیا۔ کیا ہوا میری جان؟ آریان اس کے آنسو صاف کرتا ہوا بولا تھا۔ دور رہو، درد ہو رہا ہے۔ رمشا روتے ہوئے بولی تو آریان نے اس کی گردن کی طرف دیکھا۔ سچ میں نیلی ہوگی۔ آریان نے اس کی آنکھوں پہ باری باری اپنی لب رکھی۔ میں معافی چاہتا ہوں مگر میں تمہیں دیکھ کر
خود پر قابو نہیں رکھتا آریان رمشا کے گال کو انگوٹھے سے سہلاتا ہوا بولا تھا اور دوبارہ اس کے ہونٹوں پہ جھکا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ رمشا سے دور ہوتا اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ میری معصوم سی جان، میں کیا کروں؟ ہر وقت تیرا دل دیدار مانگتا ہے، تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں؟ اور مجھے صرف تمہاری ذات سے سکون ملتا ہے رمشا، صرف تمہارے پاس ہی ہے میرا سکون، میرا معصوم عشق ہو تم۔ آریان اسے سینے سے لگاتا بولا تو رمشا نے اس کے گرد اپنا حصار بنایا تھا۔ بے شک اللہ نے ہر مرد کا سکون عورت میں رکھا ہے۔ اچھا اب جاؤ، اپنا میک اپ صحیح کر کے پھر بعد میں آنا، یہ تھال دے کر آتا ہوں۔ آریان ٹیبل سے تھال اٹھاتا ہوا رمشا کے ماتھے پہ بوسہ دیتا ہوا کچن سے نکلا تھا۔ رمشا بھی تیزی سے کمرے کی طرف بھاگی تھی۔ اس کی رفتار دیکھ کر آریان مسکراتا ہوا باہر چلا گیا تھا۔ رمشا اپنے کمرے میں چلی گئی اور اپنا میک اپ صحیح کرنے لگی۔ نیشا پیلے رنگ کی قمیض کے ساتھ ہرے رنگ کا شرارہ پہنے ہلکے سے میک اپ میں ہلدی اور ابٹن لگائے بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ صبح سے رش میں سوری رات کے 10 بجے ختم ہوئی تھی۔ وہ اپنے چہرے کو آج پہلی بار اتنے غور سے دیکھتی ہلکا سا مسکرا رہی تھی اور دروازہ کھلنے کی آواز پہ وہ پیچھے نہ مڑی تھی۔ اسے لگا شاید رمشا ہوگی، مگر اپنے عین پیچھے تبریز کو کھڑا دیکھ کر وہ بوکھلاتی ہوئی پیچھے مڑی۔ ایک پل کو تو تبریز اس کے خوبصورت چہرے میں کھو ہی سا گیا تھا، لال گلاب جیسے ہونٹ، پیاری سی ناک اور اس چمکتی نوز پن، کپکپاتی بلکہ تبریز مسمرائز ہوا تھا۔ کوکو کیا ہوا؟ تبریز کو خود کو یوں تکتے پا کر نیشا کنفیوز سی ہوئی تھی۔ ہاں تم تبریز، تمہیں لگتا ہے تبریز شاید مقدر میں اپنا جسم دیکھا ہے، کوئی مرد تو کیا جانور بھی تمہیں چھونا پسند نہ کرے، بھاگ تو سکتی نہیں اور خوش فہمی فرسٹ پوزیشن ہولڈر ان انٹرنیشنل ریسر تبریز کی بیوی بننے گی۔ اس کے چہرے پر آتے ہی ہمارا لٹوں کو پیچھے کرتا ہوا اچانک اسے ہوئے بالوں میں ہاتھ پھنسائے وہ اس کے بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑتا ہوا اس کا چہرہ اپنے قریب کرتا ہوا زہر خندہ الفاظ اس کے سماعتوں سے گزار رہا تھا۔ دیٹس ناٹ فیئر ڈارلنگ، میں شادی بھی کر لوں نا تو میں صرف اپنے کمرے میں ایک فالتو چیز سمجھوں گا۔ تبریز اس کے سر کو جھٹکتے ہوئے پیچھے کرتا ہوا بیوی تو میں آپ کی ہی بنوں گی تبریز مقدسہ۔ نیشا اپنے سر کو پکڑی آنکھوں سے بھی مسکرائی تھی۔ یہ اتنے رش کیوں ہیں؟ شایان اپنا چشمہ اتارتا ہوا لیپ ٹاپ کو سائڈ پہ رکھ گیا تھا۔ وہ صاحب جی آگے مشاعرہ چل رہا ہے، ڈرائیور نے ڈرتے ڈرتے بتایا، اور اس کی شایان سے پہلی ملاقات تھی، اس نے یہی سنا تھا۔ شایان غصے کا بہت تیز ہے اس لیے وہ ڈر رہا تھا۔ وٹ ڈو یو مین بائی دیٹ مشاعرہ؟ وہ ماتھے پہ شکنیں ڈالے ڈرائیور کو اپنی سنا گیا۔ وہ جی صاحب یہ پوئٹری کہتے ہیں، انگریزی میں وہ چل رہی تھی۔ ڈرائیور بس اتنے کہہ سکا۔ یو مین پوئٹری؟ شایان اپنے انگوٹھے میں لگے نگینے کو چمکتا دیکھ زہریلا مسکرایا۔ جی بالکل وہی جی چل رہا ہے، میرا مطلب وہی ہو رہا ہے۔ ڈرائیور بیچارہ پھنس گیا تھا، وہ تو شکر تھا کہ اس نے کوئی 10 جماعتیں پڑھ لی تھی۔ ہم ٹھیک ہے چلو ہم بھی سنتے ہیں، شایان کہتا ڈرائیور کی باتوں کو۔ صاحب جی وہ خاموش۔ شایان اپنے ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کر ڈرائیور کو اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھتا۔ ٹکٹ سائڈ ایریا کھڑے لوگ مڑ مڑ کر اسے دیکھ رہے تھے، وہ سب کو نظر انداز کرتا خود ہی ٹکٹ لیتا اندر کی جانب بڑھا۔ مکمل 2 ہی دانوں پہ تسبیح محبت ہے، جو آئے تیسرا دانہ تو توڑ دی جاتی ہے۔ مقرر وقت ہوتا ہے محبت کی نمازوں کا، ادا جن کی نکل جائے قضا بھی چھوٹ جاتی ہے۔ محبت کی نمازوں میں امامت بھی ہوتی ہے، محبت کی نمازوں میں امامت ایک کو سونپو، اسے تکنے سے نیت ٹوٹ جاتی ہے۔ محبت دل کا سجدہ ہے، توحید پہ ہے قائم، نظر کے شرک والوں سے محبت روٹ جاتی ہے۔ شایان احتشام سمرو کے قدم اس مشاعرے کی خوبصورت آواز پہ روکے تھے۔ اسے لگا کسی نے اس کے پیر جکڑ لیے، وہ چاہ کر بھی آگے نہ بڑھ پایا تھا۔ وہ آواز بہت خوبصورت ہے، مجھے کھینچنے کا ہنر ہے اس آواز میں۔ کون ہے یہ شاعرہ؟ وہ اردو کے مشکل آواز بول رہی تھی، لفظوں کو سمجھنا تو تھا مگر وہ آواز اپنے گرویدہ کر گئی تھی۔ یکدم حال میں تالیوں کی آواز سنتے تالیوں کی آواز نے شایان کا تسلسل ٹوٹا تھا۔ وہ پردے کے پیچھے چھپی لڑکی اس پردے میں ہی غائب ہوئی تھی۔ شایان اس کا پیچھا کرتے مشاعرے کی بیک ڈور سے نکلا تھا۔ باکر نے شایان کو ہر جگہ تلاش کیا مگر نہ جانے اس بھیڑ میں کہاں کھو گیا تھا۔ صاحب جی آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ باکر ہال کے پچھلے دروازے سے نکلتا مین ڈور پہ آیا تھا۔ شایان کو سوشل بس کو گھورتا ہوا دیکھ کر وہ حیران ہوا تھا۔ کچھ نہیں، بس تم گاڑی لے آؤ، ہم حویلی نہیں جائیں گے فی الحال۔ شایان ایک نظر ڈرائیور کو دیکھتا ہوا اپنے فون پر ایک نمبر ڈائل کرنے لگا تھا۔ باکر اس کی طرف۔ شاہ حویلی میں بارات کی تیاریاں شروع تھیں۔ تمینہ شاہ اور تمینہ شاہ
دونوں حویلی میں بکھلائی بکھلائی پھرتی تھی۔ وہ ڈیپ میرون شرارے میں ملبوس تھی، ہاتھوں میں مہندی رچائے، چنبیلی کے پھولوں سے گجرے پہنے، ہاتھوں پہ پہنے ہلکے سے میک اپ میں بھی آریان شاہ پر بجلیاں گرانے کا ہنر رکھتی تھی۔ نیشا آف وائٹ غرارہ چولی پہ میرون دوپٹے کو پن سے سیٹ کیے ہوئے خوبصورتی سے کیے میک اپ میں اب ہاتھوں میں بھری بھری مہندی لگائے سر جھکا کر صوفے پر بیٹھی تھی۔ ان کا فنکشن بھی حویلی کے پچھلے حصے میں ہی رکھا گیا تھا۔ آج پوری حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ آر کو حویلی میں شادی کا دن تھا۔ دیکھ رہی ہیں آپ اماں؟ شینا نیشا کو ہوش دیکھتی منہ بسور کر اپنی ماں کو مہاتی بھی تھی جو سب کے چہرے پر مسکان سجائے بیٹھی تھی۔ اب کیا ہو گیا سفینہ؟ شاہ نے گھور کر اپنی بیٹی کو دیکھا۔ کچھ نہیں ہوا، آپ لگی رہی باتوں میں، ایک میں ہوں جو اکیلی رہ گئی ہوں، وہ آریان سائیں تو مجھے دیکھنا تک گوارا نہیں کرتا۔ شینا غصے سے پیر پٹکتی اٹھ کر حویلی میں اندر جانب بڑھنے لگی تھی۔ اللہ جی! شینا کسی سے ٹکرائی تھی، اس کا موبائل جو کہ ہاتھ میں تھا نیچے گر گیا۔ معذرت معذرت، میرا دھیان موبائل کی طرف تھا۔ آئی ایم ویری سو سوری۔ وہ شخص بلیک پینٹ سفید رنگ کی شرٹ پہنے بالوں کو جیل سے سیٹ کیے ہوئے تھا۔ اندھے ہیں کیا آپ؟ نظر نہیں آتا کیا؟ شینا نے موبائل کو اٹھا کر اب اس شخص کی طرف گرنا چاہا جو ہر درمی سے اسے غصے سے دیکھ مسکرا رہا تھا۔ ہائے شکر ہے اندھا نہیں ہوں، ورنہ اتنی خوبصورت لڑکی کیسے دیکھ پاتا؟ وہ ہلکا سا مسکراتا آگے کی جانب بڑھا تھا۔ اوئے ہوئے اندھے انسان جو میرے موبائل کا نقصان کیا، وہ کون بھرے گا؟ اور اوپر سے ذومانی باتیں بھی کر رہے ہو۔ شینا ایک ہاتھ میں اپنی کمر پہ رکھے دوسرے ہاتھ میں موبائل پکڑے اس کے سامنے آئی تھی۔ وہ ذومانی باتیں تو نہیں، میں نے آپ کو اگر سمجھانا چاہیے تو سمجھ سکتی ہیں، اور خیر موبائل کی کیا بات کرتی ہیں؟ موبائل لے لیں، میں آپ کا موبائل لے لیتا ہوں۔ اس نے اپنے موبائل کی جانب بڑھاتے ہوئے اسے کہا تھا۔ جیب سے موبائل نکال کر شینا کی طرف بڑھا گیا تھا۔ شینا اس کا موبائل دیکھ کر ایک دم سے اس نے اپنا موبائل اس کی جانب بڑھا دیا تھا۔ جی شینا کی آنکھیں حیرت سے کھل گئی تھی۔ ارے صاحب تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ماما سے ملے تم؟ آریان شاید اسی شخص سے مخاطب تھا۔ او یار، دراصل مجھے ان کا فون ٹوٹ گیا تو میں اس کے لیے سوری بول رہا تھا۔ میں سعد نے